والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ मेरी माओ और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस प्रोग्राम की दूसरी नशिस्त में आप सबका इस्तकबाल है। यानी आप सबको मालूम है कि पार्ट 1 हो चुका है, गुजर चुका है। अब हम पार्ट 2 में दाखिल हो चुके हैं। तब एक मर्तबा मैं इआदा कराना चाह रही हूँ आप लोगों का, जिस तरह पिछली नशिस्त में जो हमने किया था अरकान इस्लाम के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले अरकान इस्लाम के बारे में जो हदीस हमने आपके सामने बयान की कि बुनियल इस्लामु अला खम्सिन शहादतु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पे रखी गई है। शहादतु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। पहला है कि गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। व इकामिस सलाह व ईताइज ज़का व हज्जुल बैत व सियामुर रमज़ान। तो ये सही जामी की हदीस है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पे है। तो मैं आप सबके सामने पहले ही शहादत अन ला इलाहा इल्लल्लाह का दर्स दे चुकी हूँ। तो उसमें क्या था कि शहादत अन ला इलाहा इल्लल्लाह, गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। तो देखिए, पहले मैंने आपको इसका माना अच्छे से समझाया ताकि आपको बाद में याद रखने के लिए आसानी हो, कि अगर कोई पूछे, सवाल करे आपसे, तो आपको जवाब देने के लिए आसानी हो कि ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है। कॉमन जो हम सुनते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये सबको मालूम है, लेकिन असल माना जो उलमा ने बयान किया है वो ये है कि ला माबूदुन बिहक्किन इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। माबूद तो बहुत सारे हैं, लेकिन अल्लाह ही माबूद बरहक है और बकिया जितने भी माबूद है वो बातिल है। तो अल्लाह एक माबूद बरहक है। इसका तर्जुमा इस तरह किया जाएगा कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। और फिर मैंने आपको बताया कि तौहीद क्या है। तौहीद वहदा का मस्दर है, यानी जिस तरह 1 2 3 गिनती में वाहिद स्नेन सलासा होता है, वैसा नहीं है। तौहीद वहदा का मस्दर है, यानी अल्लाह यकता है। अब यकता का तो हम दुख्ता नहीं बोल सकते ना। तो अल्लाह एक है, उसका जोड़ भी कोई नहीं है। यानी नंबर्स में भी एक ऐसा नंबर अल्लाह ने चुना है अपने लिए कि उसके जोड़ का भी कोई नहीं है। यानी तौहीद वहदा का मस्दर है और इसी से तौहीद का लफ्ज आया है। और फिर देखिए, नेक्स्ट चीज जो मैंने आपको बताई कि अल्लाह वाहिद है, एक अल्लाह, कुल हु अल्लाहु अहद, इसकी सबसे बड़ी दलील अल्लाह ने कुरान में दी है कि अल्लाह यकता है। कुल हु अल्लाहु अहद का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, यानी वो भी तौहीद वहदा का ही रूट वर्ड है, तो वहां से इस्तेमाल हुआ है। और फिर इसकी सबसे बड़ी दलील अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यही दी कि कहो अल्लाह यकता है, यानी एक नहीं है, यकता है। उसका जोड़ भी कोई नहीं है, उसके बराबरी का कोई नहीं है, उसके जैसा कोई नहीं है, उसके मिस्ल कोई नहीं है। ना उसकी कोई औलाद है, ना वो किसी की औलाद है। उसके बराबर के जैसा भी कोई नहीं है, उसका हमसर भी कोई नहीं है, उसका दोस्त भी कोई नहीं। इस तरह अल्लाह ताला ने इसकी वाज़ेह तशरीह सूरतुल इख्लास में बयान कर दी है। देखिए, अकीदे तौहीद का जानना हमारे लिए इसलिए जरूरी है। ये शहादतें यानी गवाहियों का, 2 गवाहियां, कौन सी गवाही? एक तो अल्लाह की गवाही और दूसरी रसूल की गवाही, यानी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है की गवाही। तो ये 2 गवाहियों का जानना हमारे लिए इतना ही जरूरी है जितना आज हमारे लिए जिंदा रहने के लिए पानी खाना जितना जरूरी है। देखिए, आज हम जितना अकीदे से गाफिल है, शायद ही किसी और चीज से गाफिल हो। इंसान ये समझता है कि कलीमा हमने पढ़ लिया, मुसलमान हो गए, इस्लाम में दाखिल हो गए, जन्नत वाजिब हो गई। ऐसा नहीं है। इस्लाम की बहुत बारीकी है, इस्लाम के अहकाम की बहुत बारीकी है। अल्लाह एक है, उसका जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो अल्लाह ताला ने कुरान को 3 हिस्सों पे मुश्तमिल किया है: तौहीद, रिसालत और आखिरत। पूरे कुरान इन्हीं 3 बेसिस पे है। तौहीद की बात हो रही है, या तो आखिरत की बात, या तो रिसालत की बात। तो तौहीद और रिसालत के बारे में हम जानने वाले थे। तौहीद के बारे में जो मैंने आपको बताया था कि अल्लाह की किस तरह इबादत करना है, कि अल्लाह की इबादत और बंदगी इस तरह करना है जैसा कि हम उसके गुलाम हैं, ना कि हम उसके नौकर। जिस तरह नौकर ड्यूटी करके चला जाता है,
پھر اس کی ڈیوٹی ختم ہوتی ہے، پھر دوسرے دن آتا ہے پھر کرتا ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اس کے غلامی میں جکڑے رہے، یعنی اس کی عبادت اور بندگی میں جکڑے رہیں. اس طرح ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے. یہ اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ قرآن مجید میں خود اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کرے، وہ میری بندگی کرے، نہ کہ اللہ تعالیٰ کو ایک نماز ہم ڈیوٹی کی طرح ایک نوکری کی طرح پڑھیں. اس طرح عبد کا لفظ جو میں نے آپ کے سامنے واضح کیا تھا وہ ہے بندگی کا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا، نہ کہ نوکری اور غلامی، نہ کہ نوکری کا. پھر اس کے بعد میں نے جو آپ کو بتایا ہے وہ یہی تھا کہ توحید کے کتنی قسمیں ہیں. توحید کی 3 قسمیں ہیں: توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفت. ان تینوں کے بارے میں بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا. تو توحید ربوبیت یعنی اللہ تعالیٰ کو رب ماننا، یعنی کہ جو ہمیں پالنے والا ہے، ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے. یہ توحید ربوبیت ہے. توحید الوہیت یعنی عبادتوں میں کسی کو شریک نہیں کرنا، یعنی الہ لفظ ایک، یعنی اس کے جیسا کوئی نہیں. عبادتوں میں، عبادت میں یعنی دعا کرنے میں ہم کسی کا وسیلہ نہیں شریک کرنا، یعنی ہماری نیتوں میں کھوٹ نہیں آنا. اسی طرح دیگر اور بھی چیزیں ہیں جو عبادت سے تعلق رکھتی ہیں، اس میں اللہ کے علاوہ کسی چیز کو شریک نہیں. یعنی میں نے بتایا تھا بہت ساری مثالیں دے کے ذبح کرنا وغیرہ، یعنی مدد کے لیے کسی اور کا استعمال کرنا، کسی اور لفظوں کا استعمال کرنا، یہ ساری الوہیت میں آتی. تو یہ غیر اللہ کے لیے کرنا شرک ہے، اور اللہ تعالیٰ کے لیے ہی یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ ہے توحید الوہیت. توحید اسماء و صفت یعنی اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفت کے ذریعے سے مانگنا، اس کے اسماء و صفت پر ایمان لانا. بس یہ کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے، سننے والا ہے، بصیر ہے، دیکھنے والا ہے، اس پہ بس ایمان لانا. ڈیپلی نہیں جانا کہ کیسا سنتا ہے، کیسا دیکھتا ہے، کیسا کھاتا ہے، کیسا، وہ نہیں. بس اس پر ایمان لانا، اس پر اعتقاد رکھنا اور ان کے ذریعے سے دعائیں کرنا. اور پھر جب اگر کوئی نام وغیرہ رکھے تو میں نے بتایا تھا کہ اس کے لیے ہمیں کون سا لفظ استعمال کرنا ہے؟ عبد، عبداللہ، عبداللہ کا لفظ استعمال کر کے، عبداللہ، عبد الرحمن وغیرہ کا لفظ استعمال. اللہ کا، اللہ کی صفات اگر کسی شخص کا نام ہو تو ہم اسے رحمان کہہ کے نہیں پکار سکتے. اسی طرح اگر کسی کا نام سمیع ہے تو سمیع کہہ کے نہیں پکار سکتے. عبد السمیع ضروری ہے، کیونکہ اللہ کے نام ایسے ہیں جو صرف اللہ کے لیے مخصوص ہے، بندوں کے لیے نہیں. اگر بندوں کے لیے ہو تو عبد کا لفظ استعمال کرنا ضروری ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کے والد خود تھے جن کا نام عبداللہ تھا. تو اس طرح کے لفظوں کا استعمال کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا تھا، اور ان تینوں کی بھی میں نے آپ کو دلیل دی تھی، ریفرنس دیا تھا آیتوں کے ذریعے، تاکہ وہ آیتیں آپ کو یاد رہیں. اور پھر اس کے بعد میں نے اپنے پیدا ہونے کا مقصد بتایا کہ ہماری پیدائش کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی عبادت ہے. توحید اصل میں ہے کیا؟ تو دیکھیے، توحید اللہ کی عبادت ہے. اور میں نے بتایا تھا لا، پہلے جو لفظ لا استعمال ہوا ہے، پہلے آپ کو سب چیز کو چھوڑنا ہے. نو، جب آپ نے ریجیکٹ کر دیا کسی چیز کو تو مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کو ایکسیپٹ کر لیا، اللہ کی ہر بات کو، رسول کی ہر بات کو، ساری چیزوں کو آپ نے ایکسیپٹ کر لیا. اور اب اس کے بعد جو بھی چیز آئیں گی وہ آپ نے ریجیکٹ کر دی. یعنی کسی کا بھی قول ہو، یعنی ان کا کہنا، ان کا کہنا، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ہمارے آبا و اجداد کا کہنا تھا، یہ ہمارے بڑے کہتے تھے، یہ ہمارے سرپرست کہتے تھے، یہ ہمارے امی کہتے تھے، یہ ہمارے ابو کہتے تھے. ایسا اگر آپ کہیں گے تو وہ کیا ہے؟ توحید نہیں ہے. آپ کو سب سے پہلے ہر چیز کا انکار کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اسلام میں داخل ہونے کی شرط توحید ہے. انسان مسلمان اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہے. مسلمان ہونے کی سب سے پہلی شرط لا الہ الا اللہ. پہلے انکار کرتے، بعد میں اسلام میں داخل ہوتے. تو انکار کرنا ہمارے لیے سارے معبودوں کی عبادت، سارے لوگوں کی عبادت، ان کے خیالات، ان کے اقوال، ساری چیزوں کو ریجیکٹ کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. پھر الہ کا لفظ، کہ صرف ایک اللہ، الہ یعنی اسی کو معبود ماننا، وہی لفظ ہے جو اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے. اور پھر الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود مگر سوائے اللہ تعالیٰ کے. اور پھر اس کے بعد میں نے بتایا کہ توحید ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں جنت میں لے کے جانے والی ہے، اور اس کی ضد شرک ہے. شرک سب سے بڑا گناہ ہے. ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے. یعنی یہ ظلم کیسا ہے؟ پھر فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، یہ ظلم تمہیں قیامت کے دن اندھیروں میں ڈھکل دے گا. یعنی انسان یہ سوچے گا کہ میں تو توحید پہ ہوں، یعنی میں تو کلمہ پڑھ لیا، لیکن اس کو یہ نہیں معلوم کیا اس نے اس کے تقاضوں کو پورا کیا، یعنی اس کے حکموں کو پورا کیا، ان کے احکامات کی پیروی کی، تب وہ اس میں
पूरा अगर खरा उतर गया तो समझ लीजिए कि वो जन्नत में दाखिल होगा। और अगर उसने इन्हीं में यानी पहले अकीदे में ही गड़बड़ कर दी तो समझ लीजिए कि फ़इन्न ज़ुल्म ज़ुलुमाति यौमिल क़ियामा, तो ये जुल्म शिर्क, ये जुल्म एक ऐसा है जो क़यामत के दिन हमें अंधेरों में ढकेल देगा। तो हमें सबसे पहले अपने अकीदे की इस्लाह करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अल्लाह ताला खुद हमसे सवाल कर रहे हैं, अरबाब मुतफर्रिकून खैर, क्या तुम्हारे लिए मुतफर्रिक रब बेहतर है या एक अल्लाह ताला बेहतर है? बोलिए, अगर आपको चार जने एक साथ बोले कि इनकी, तो आप क्या बोलेंगे? चार जने एक साथ बात करें तो आप बोलेंगे मेरे दो कान है, मैं सिर्फ एक की सुन सकती। तो अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि आप इतनों की पूजा बेहतर, इतनों की बात मानना बेहतर है या सिर्फ मेरी इबादत करना बेहतर है? तो हमारे लिए अल्लाह ताला खुद सवाल करें। आप खुद सोचिए, अगर आप समझदार है तो आप खुद सोचिए कि आप किस राह पे जा रहे हैं, आप कौन से रास्ते को इख्तियार किया। देखिए अल्लाह ताला ने खुद कह दिया, वहदैनाहु नजदैन, हमने दो राहें दिखा दी, अब आपके इख्तियार में है आप कौन सी राह चुने। अगर आपने तौहीद की राह इख्तियार की तो जन्नत, और अगर आपने शिर्क की राह इख्तियार की तो जहन्नम। तो अब आपके इख्तियार में है कि आपने नेकी की राह इख्तियार की या बदी की राह इख्तियार की। तो अल्लाह ताला सवाल कर रहे हैं कि एक अल्लाह ताला बेहतर है या फिर वो जो मुतफर्रिक रब है। तो कौन बेहतर है हमारे लिए? वो जो वाहिद है, कहार है, जबरदस्त है, उसके जैसा भी कोई नहीं है। तो वो रब हमारे लिए बेहतर है। देखिए शिर्क के बारे में मैंने आपके सामने बताया था कि शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। हदीस में खुद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी दलील दी थी कि अकबरुल कबाइरा अश्शिर्क बिल्लाह, गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क करना है। तो देखिए गुनाह तो बहुत सारे हैं आज दुनिया में, अगर हम देखा जाए तो जिना, कत्ल, वालिदैन की नाफरमानी, ये सारे गुनाह हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस गुनाह को अकबरुल कबाइर कहा, यानी गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह जिसको कहा, वो है अश्शिर्क बिल्लाह, यानी अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना। देखिए अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाता है हर गुनाह की माफी है सिवाय शिर्क के, यानी हर गुनाह को अल्लाह ताला बख्श देंगे सिवाय शिर्क के। तो हमारे लिए ये जरूरी है कि हम शिर्क से अपने आप को बचा के रखें, और उससे बचाने के लिए हमें सबसे पहले अपने अकीदे की इस्लाह करना बहुत जरूरी है। और फिर देखिए शिर्क की दो किस्में हैं, इसी तरह जैसा हदीस में, कुरान में अल्लाह ताला ने शिर्क के बारे में बताया कि शिर्क क्या है? जुल्म है, इन शिरका लजुल्मुन अजीम। और फिर हदीस में बताया गया है कि अकबरुल कबाइरा अश्शिर्कु बिल्लाह, क्या है? गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। तो अब फिर इसकी देखिए कितनी किस्में, जिस तरह तौहीद की तीन किस्में थी, तो शिर्क अब जाहिर सी बात है जो चीज छोटी होगी तो उसकी किस्में भी छोटी हैं, दो ही है, एक शिर्क अकबर और शिर्क असगर। तो देखिए शिर्क अकबर वो है जिसके बारे में बताया जाता है कि शिर्क अकबर अगर इंसान मुर्तकिब हो जाए तो वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। अन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन मात यजअलु लिल्लाहि निद्दन उदखिलन नार, रवाहुल बुखारी। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स इस हाल में मरा कि उसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया तो समझ लीजिए कि वो आग में दाखिल हो गया। तो उसके लिए क्या है? उसका ठिकाना जहन्नम बताया गया है, यानी जो शिर्क अकबर करता है। और शिर्क अकबर क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया हदीस में, अकबरुल कबाइरा शिर्क बिल्लाह, गुनाह में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क अकबर है। और फिर देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सबउल मुबिक़ात, सात हलाक करने वाली चीजों से बचो। सबसे पहला बताया फल अव्वलु अश्शिर्क बिल्लाह, तो उनमें सबसे पहला जो था वो शिर्क था, यानी कि अल्लाह के अलावा किसी को ठहराना, उसके बराबर, उसके जैसा, उसके साथ। यानी हम ये नहीं कि हम अल्लाह को मानते लेकिन साथ में उनकी भी मानते। अल्लाह तो है देखिए मक्के के सारे लोगों का कहना यह था कुल अल्हम्दुलिल्लाह, अगर उनसे पूछे कि आसमान जमीन का पैदा करने वाला कौन है तो कहते कुल अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह। यानी हमारा रब अल्लाह ताला पैदा करने वाला है। उनके मुंह पे था कि अल्लाह, यानी वो हमेशा कहते थे कि अल्लाह पैदा करने वाला है, उनको भी मालूम था अल्लाह पैदा करने वाला है, हर चीज का पैदा करने वाला अल्लाह है, लेकिन हम साथ में शरीक करते, हम बुतों की भी पूजा करते। ये उनका अकीदा था। तो आज हमारा अकीदा उस तरह से ना होने के लिए हमें भी ये चाहिए कि हम सिर्फ अल्लाह की बात करें, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। यानी हम इनकी तो मानते लेकिन उनका भी वसीला लेते, ऐसा नहीं करना है। इससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त मना फरमाया। और फिर देखिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि
شرک اکبر اور شرک اصغر تھا۔ میں نے شرک اکبر کے بارے میں حدیث بتائی کہ اگر کوئی شرک اکبر کرتے ہوئے مر گیا تو وہ جہنم میں داخل ہوگا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یعنی اس کی معافی نہیں ہے۔ اور پھر دوسری بات دیکھیے، شرک اصغر کے بارے میں بتایا جاتا کہ شرک اصغر ایک ایسا ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول ہمیشہ ڈرا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان محمد بن لبید رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اخوف ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر قالوا وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ قال الریا، رواہ احمد۔ دیکھیے، محمود بن لبید رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے بارے میں ایک چیز کا بہت خوف کھاتا ہوں، ایک چیز ہے جو میں تم سے بہت ڈرتا ہوں کہیں وہ تم لوگوں میں نہ جائے۔ ایسا اللہ کے رسول نے صحابہ سے کہا، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کیا چیز ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا الشرک الاصغر، شرک اصغر یعنی چھوٹا شرک۔ بڑا شرک تو آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ اللہ کے ساتھ نہیں شریک کرنا ہے، لیکن چھوٹا شرک جس سے میں بہت ڈرتا ہوں، اخاف، اللہ کے رسول نے کہا ان اخوف ما اخاف، بے شک میں ڈرتا ہوں چھوٹے شرک سے۔ تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول وہ کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے کہا الریا، یعنی ریا، دکھاوا، ریاکاری کرنا، یعنی کہ کسی کے دکھانے کے لیے کچھ کرنا۔ اس کے لیے بہت ساری مثالیں دی جاتی کہ نماز وغیرہ ہیں، عبادتوں میں ریا، یعنی کہ یہ شرک ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا دے رہا۔ ہم نماز تو پڑھیں لیکن کسی کے لیے، ہم صدقہ تو کر رہے ہیں لیکن چیریٹی ہم کر رہے ہیں صرف فوٹوز کے لیے، اگر ہم کچھ دے رہے ہیں دکھانے کے لیے، ان کو بتانے کے لیے کہ ہم کتنے غنی ہیں، تو اس طرح کی اگر چیزیں عبادت میں داخل ہو جائے تو وہ شرک اصغر ہے۔ اور پھر اس سے اللہ کے رسول بہت ڈرتے تھے، تو ہمیں بھی اس سے ڈرتے ہوئے بچتے ہوئے دعا کرنی چاہیے، جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہم انا نعوذ بک من ان نشرک بک شیئا نعلمہ ونستغفرک لما لا نعلمہ۔ تو اس طرح اس سے بچنے کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان مسیح دجال سے بھی زیادہ ایک چیز کا خوف کھاتا ہوں۔ تو صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول وہ کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے کہا شرک خفی، یعنی شرک خفی، چھپا ہوا شرک۔ تو پھر اس کے بارے میں بتایا کہ یعنی یہ آدمی کی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، جب اسے محسوس ہوتا ہے کہ کوئی دیکھ رہا ہے تو وہ نماز لمبی کر دیتا ہے۔ صحیح ابن ماجہ کی حدیث ہے الشرک خفی ان یقوم الرجل یصلی فیزین صلاته لما یرا من نظر الرجل، یعنی آدمی نماز تو پڑھتا ہے لیکن اگر وہ اپنی نماز میں اس طرح زینت اختیار کر دیتا ہے، نماز کو لمبی کر دیتا ہے، سجدوں کو لمبی کر دیتا ہے صرف اس وجہ سے کہ لوگ اسے دیکھ رہے ہیں، کوئی آدمی اسے دیکھ رہا ہے، تو یہ شرک خفی ہے۔ اس سے بچنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور یہ ایسا ہے کہ یہ گناہ تو ہے ہی، لیکن اس کے بارے میں حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک وادی ہے جس کا نام جب الحزن ہے، اور اس وادی میں صرف ریاکار ہی داخل ہوں گے۔ اللہم احفظنا منہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے بچائے۔ تو دیکھیے اس کے بارے میں بتایا جاتا کہ ایک خاص گڑھا جو بنایا گیا ہے صرف ریاکاری کرنے والوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے عملوں میں اخلاص پیدا کرنے والا بنا دے۔ دیکھیے جس طرح احادیث میں اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ شرک اکبر گناہ کا کام ہے، شرک اصغر ڈرنے والی چیز ہے، تو اسی طرح قرآن میں بھی اس کی بہت ساری ریفرنس دی گئی، اس کی بہت ساری دلیلیں دی گئی۔ تو سب سے پہلی چیز میں بتا دوں کہ شرک جو ہے سب سے بڑی جہالت ہے۔ اگر انسان پڑھا لکھا ہو، دیندار ہو، متقی ہو، تقوی والا ہو، تو وہ شرک نہیں کرے گا۔ تو خود اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون، اے نبی ان سے کہو کہ اے جاہلو تم اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی کرنے لگے۔ یعنی دیکھیے اللہ کے علاوہ کسی اور کی بندگی کرنا کیسا ہے کہ وہ جاہل انسان ہے، یعنی جاہل کو اگر اللہ کے بارے میں نہیں معلوم ہوگا تو وہ کیا کرے گا کہ بتوں کی پوجا کرے گا۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اگر کسی کو میرے بارے میں علم نہیں ہے تو وہ جاہل ہے، کتنا بھی پڑھا لکھا ہو، کتنی بھی ڈگریاں وہ کر لے، لیکن اگر اس کو اللہ کے بارے میں علم نہیں تو وہ جاہل ہے۔ پھر دیکھیے اس کے بارے میں بتایا جاتا شرک کے بارے میں کہ شرک جو ہے اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود کہا
وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ہم نے حکم دیا، اللہ نے حکم دیا کس چیز کا؟ کہ اللہ کی عبادت کرنا ہے. تو شرک کا رد ہوا. اس طرح اللہ تعالیٰ نے شرک کو رد کر دیا کہ اللہ کی عبادت کرنا ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا. اللہ تعبدوا الا ایاہ، یعنی اللہ کی عبادت کرنا ہے، اس کے سوا کسی کی نہیں کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح شرک کا رد کر دیا ہے کہ کسی کی عبادت اس کے ساتھ جائز نہیں ہے. اور پھر دیکھیے کہ مشرک پر ہمیشہ کے لیے جنت حرام کر دی جاتی ہے، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم رسید ہو جاتا ہے. خود اللہ کے خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اے بنی اسرائیل اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. اگر تم اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا تو اللہ تعالیٰ نے تم پر جنت کو حرام کر دیا ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کی کوئی مدد نہیں کرتا. یعنی اللہ تعالیٰ سب کو تو معاف کر دیں گے، سب کی تو بخشش ہو جائیں گے، سب پہ رحم ہو جائیں گا، سب کی مدد ہو جائیں گے. قیامت کے دن ہر کسی کو جنت جہنم کے سارے فیصلے سنا دیے جائیں گے، لیکن ایک شرک کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا، اس کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. کہ دیکھیے اس کے بعد بتایا جا رہا ہے ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. یعنی یہ بدترین لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا، تو ان کا ٹھکانہ ہمیشہ جہنم میں ہے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں بھی عبادت کا حکم دیا پھر بتایا کہ الا ایاہ ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، اللہ کی عبادت کرنا ہے، طاغوت سے اجتناب کرنا ہے. دیکھیے طاغوت ہر اس چیز کو کہتے ہیں جو اللہ کے علاوہ کھڑائی جائے، اللہ کے علاوہ ٹہرائی جائے. یعنی نفس ہو یا پھر لوگ ہو، دوست ہو، ساتھی ہو، ماں باپ ہو، شوہر ہو، بیوی، بچے، کوئی بھی ہو، اللہ کی عبادت کے لیے اگر آپ کو روک دیں اور اللہ کی عبادت سے بڑھ کے وہ چیز آپ کی نظر میں امپورٹنٹ ہو گئی تو سمجھ لیجئے کہ وہ طاغوت ہے. ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، اللہ نے خود کہا کہ تم اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، طاغوت سے اجتناب کرو. تو اس سے بچنا ضروری ہے. یعنی ہم نفی کر رہے ہیں، ہم نفی کر رہے ہیں اس کی کہ سارے معبود غلط ہے اور اللہ ایک جو ہے وہی صحیح ہے، وہی برحق ہے. تو اس کے ساتھ ہمیں اس بات یعنی ہمیں ہاں کے ساتھ نہیں بھی کرنا ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ ہم ایک بول رہے ہیں ایک نہیں بول رہے ہیں، ہاں بھی بول رہے ہیں نہ بھی بول رہے ہیں، تو ایسا نہیں چلے گا. آپ کو دو بھی کرنا ہے، پہلے تو اللہ کی ماننا بھی ہے اور دوسروں کو ریجیکٹ بھی کرنا ہے. پھر اس کے بعد بتایا جاتا دیکھیے والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم، اور وہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ کچھ جواب بھی نہیں دیتے. یعنی دیکھیے اگر آپ کسی کی مدد لے رہے ہیں سامنے والے کی تو کیا وہ آپ کو جواب دے گا؟ اگر زندہ ہوگا تو جواب دے گا اور اگر مردہ ہوگا تو جواب دینے کے قابل نہیں ہوگا. اور جس طرح اللہ جواب دے دے تو ویسا کوئی جواب دینے والا نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کا جواب دوں گا. یعنی آپ نے اگر دعا میں گڑبڑی کی کہ آپ نے دعا میں کسی کا سہارا لیا تو یعنی کسی کا سہارا لیا، کسی کا نام پکارا، ان کے الفاظ کر کے استعمال کیا، تو اللہ تعالیٰ بتائیں کہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ جواب بھی نہیں دیتے. یعنی وہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے آپ کے بارے میں. اگر ان کے منہ پہ ایک مکھی بھی بیٹھ جائے تو وہ اس کو ہٹا تک نہیں سکتے، اور اگر ان کے سامنے پانی بھی لا کر رکھ دیا جائے تو وہ اس کو پی تک نہیں سکتے. تو انسان تصور کرے کہ وہ کس راہ پہ جا رہا. اس سے بڑی جہالت اور کیا ہو سکتی ہے انسان کے لیے کہ وہ بتوں کی پوجا کرے، اپنے نفس کی پوجا کرے، کہ اس کو معلوم ہے کہ اللہ ہی بہترین ہے، قہار ہے، وہاب ہے، تو اس کے علاوہ کس طرح دوسرے کی عبادت کریں. انسان خود سوچے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود بار بار قرآن میں کہتے کیا تم غور و فکر نہیں کرتے، کیا تم نہیں سمجھتے، کیا تمہیں عقل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ خود بار بار اس الفاظ کا استعمال کر کے کہتا ہے. اور پھر دیکھیے جس طرح شرک گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے، اس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دلیل دی ہے ایو ذنب اعظم عند اللہ. یعنی اللہ کے نزدیک صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول سے، سوال جواب چلتے رہتا تھا، اللہ کے رسول سے کوشچنس کرتے تھے کہ کون سی چیز یعنی کہ گناہ والی ہے، کون سی نیکی والی ہے، کون سی جنت میں جانے والی، کون سی جہنم میں جانے والی. اس طرح سوالات کا سلسلہ چلتے رہتا تھا. تو عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول سے پوچھا
सअलतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्यु ज़ंबिन अअज़म इंदल्लाह, कौन सा गुनाह अल्लाह के नजदीक आदम यानी सबसे बड़ा है, यानी सबसे बड़ा अल्लाह के नजदीक कौन सा गुनाह है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अन तजअल लिल्लाहि निद्दन व हुवा खलक़का, यानी ये कि तू अल्लाह के साथ किसी को शरीक करे हालांकि उसने ही तुझे पैदा किया। देखिए कॉमन सी बात है कि आप खाए किसी और का और बजाय सुने किसी और की, यानी आप एक मिसाल समझ लीजिए कि अगर आपका बेटा आपके घर में सारा दिन खा पी रहा है लेकिन सुन रहा है आपके पड़ोस की, तो क्या आपको बर्दाश्त होगा? आप उसको चार पांच खींच कर लगवाएंगे? जरूर आप उसको मारेंगे, इस वजह से कि क्यों उनकी सुन रहे हैं। मैं हूं तुम्हारी अम्मी, मैं हूं तुम्हारा बाप, तुम मेरी नहीं सुन के उनकी क्यों सुनते हो? इस तरह तो आप करेंगे, जाहिर सी बात है, क्योंकि आपका बेटा आपकी नहीं सुन रहा। आपको उसने आपने उसको पैदा किया और वो आपकी नहीं सुन रहा, तो आपको इतना गुस्सा आ रहा है। लेकिन जब अल्लाह ताला को देखिए कि अल्लाह ताला की कितनी बड़ी हिकमत है कि वो सबको फिर भी खिला पिला रहा है, काफिर को भी खिला रहा है, मुसलमान को भी खिला रहा है, सबको खिला रहा है। क्योंकि इसकी वजह यही है कि अल्लाह ताला ने सारी चीजें वाज़ेह कर दी, कोई चीज ऐसी नहीं है जो छुपी हुई हो, कोई मख्फी चीज नहीं है, हर चीज सामने आ गई है। तो इसीलिए खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सबसे बड़ा गुनाह तो ये है कि तू अल्लाह ताला को, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करे हालांकि उसने तुझे पैदा किया। तो पैदा करने वाला जो है उसी की इबादत करना हमारे लिए जरूरी है। और फिर देखिए शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है, इसके बारे में मैंने जो लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे को नसीहत की थी वो दलील दी थी कि या बुनैया ला तुश्रिक बिल्लाह इन्न शिर्क लजुल्मुन अज़ीम, यानी अपने बेटों को भी ये वसीयत करना, अपनी औलादों को भी ये वसीयत करते रहना। देखिए आजकल बच्चों का माहौल इस तरह हो गया है कि चाहे वो अपने घर में हो या घर का माहौल कितना भी अच्छा हो, लेकिन सोहबत का असर तो उनको होता है कि दोस्त अगर उनके खराब हो, अगर उनको कहीं कोई और राह पे ले जाने वाले हो तो वो बराबर चले जाते हैं, क्योंकि उनको देखने वाला बाहर कोई नहीं होता। जब घर में आते हैं तो कॉमन अपने वालिदैन के साथ जैसा रहना है वैसा रहते हैं। लेकिन आपको भी उनको बार बार मुतनब्बा इस चीज के बारे में करना है कि ये शिर्क है, कि ये गुनाह है, ये ऐसा नहीं करना है, ये शिर्क अकबर है, ये शिर्क असगर है, इससे बचना है। शिर्क अकबर अल्लाह के साथ किसी को नहीं शरीक करो, शिर्क असगर नमाजों में दुआओं में किसी का वसीला नहीं लियो, ये शिर्क असगर। इस तरह उन्हें भी मुतनब्बा करते रहना चाहिए, क्योंकि हर अंबिया का अमल यही था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुद अपने बेटे इस्माइल के बारे में भी दुआ करते कि "ऐ अल्लाह मुझे और मेरे बेटों को बुतों की पूजा करने से बचाना"। हर नबी का ये, यानी कि ये दुआएं उनकी थी कि बेटों को ये वसीयतें भी करते मरने से पहले कि या बुनैया ला तुश्रिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ तो किसी को शिर्क नहीं करना। तो इस तरह की वसीयतें उनके साथ, अपने बेटों के साथ वो करते रहते थे। तो हमें भी अपने बेटों को इस तरह की वसीयतें करते रहनी चाहिए कि शिर्क के बारे में बताना कि वो शिर्क बहुत कबीह फेल है, बहुत बड़ा गुनाह है, यानी इसको मामूली ना समझे, इसको हल्के में ना ले, क्योंकि अगर हम इसको हल्के में लेंगे तो जन्नत हमारे हाथ से चली जाएगी। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह ताला ने खुद कहा है कि अल्लज़ीना आमनु व लम यल्बिसु ईमानहुम बिजुल्म, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो अपने ईमान ऐ लोगो जो ईमान लाए हो अपने ईमान को जुल्म से ना मिलाओ, यानी कि अब तुम इबादत तो कर रहे हैं लेकिन साथ में किसी को शरीक भी कर रहे हैं। तो ईमान तो है, ईमान तो है, लेकिन हम किसी और को भी शरीक करें तो वो जुल्म हो जाएगा। तो दो चीजें एक जगह जमा नहीं हो सकती। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस आयत में जुल्म से मुराद क्या है? शिर्क है, यानी गुनाह है। खुद अल्लाह के रसूल ने कहा क्या तुमने लुकमान अलैहिस्सलाम का कौल नहीं सुना जो उन्होंने अपने बेटे को कहा कि शिर्क जुल्म है? तो इस आयत में भी बताया जा रहा है कि शिर्क जुल्म ही है। इन्न शिर्क लजुल्मुन अजीम अल्लज़ीना आमनु व लम यल्बिसु ईमानहुम जुल्मा, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। देखिए जुल्म उस चीज को कहा जाता है, मैं आपको बता दूं जुल्म किसको कहते हैं, यानी किसी का हक किसी को देना, जो चीज को उसके जगह पे रखनी है आप उसको हटा के उसकी दूसरी जगह पे रख देना, यानी ऊपर की चीज को नीचे, नीचे की चीज को ऊपर कर देना, ये जुल्म है। अगर आप ये करेंगे तो जाहिर सी बात है अल्लाह ताला को तो ये चीजें बर्दाश्त नहीं है कि वो कोई उसके साथ शिर्क करे, तो जाहिर सी बात है इसका गुनाह भी बहुत बड़ा होगा। तो अल्लाह ताला ने इसका गुनाह बता दिया है कि ये गुनाह जो है, इसका गुनाह जो है हमेशा के लिए जहन्नम रसीद है। देखिए आपको ये चीजें याद रखनी है जो मैंने बताई है कि, जो मैंने आपको बताई है कि शिर्क की दो किस्में हैं, शिर्क अकबर, शिर्क असगर, और शिर्क की जो कुरान में दलीलें दी गई है वो भी, और फिर हदीस में जो बताया गया है वो भी आपको याद रखना है। देखिए अब कलिमे शहादत जो है, ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद
अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद जो कलिमा है दूसरा शहादतैन, जिसे कहा गया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल तस्लीम करना, अल्लाह का रसूल मानना। तो इसके बारे में देखिए, आप सबको मालूम ही होगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल है। रसूल वो जिसे रिसालत दी गई, यानी कि जिसे नबी बनाया गया, जिसे किताब वगैरह दी गई, नबी और रसूल, उसे रिसालत दी जाती है, उसे रसूल कहा जाता है। तो देखिए, हम जब यहाँ पैदा होने से पहले, दुनिया में पैदा होने से पहले आलम अरवा में थे, तब अल्लाह ताला ने हमसे अहद ले लिया था। शायद आप सबको मालूम ही होगा इस अहद के बारे में, कि अल्लाह ताला ने हम सब से पैदा होने से पहले, अल्लाह ताला ने जब हमें पैदा किया, पैदा होते ही अल्लाह ताला ने हम सब से एक अहद ले लिया था। और वो अहद था, कुरान में खुद अल्लाह ताला का फरमान है, अलस्तु बिरब्बिकुम, कि हमने तुमसे एक अहद लिया था। और वो अहद क्या था? कि अलस्तु बिरब्बिकुम, तो qalu बला शहीदना, तो हमने कहा था कि हाँ, हम गवाही देते हैं कि अल्लाह ही हमारा रब है। तो ये अहद हो चुका था पहले, यानी हर कोई, यानी एक काफिर हो या यहूदी हो या ईसाई हो या नसरानी हो, कोई भी हो, इन सब से पहले पैदा होते ही ये अहद ले लिया गया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम। तो सब ने कहा था कि अल्लाह एक है, और हमने इस बात की गवाही वहीं पे दे दी थी। लेकिन आने के बाद हदीस में बताया जाता है कि हर बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है, लेकिन उसके माँ बाप उसे यहूदी, नसरानी, मजूसी या मुसलमान बना देते हैं। तो हम तो मुसलमान ही पैदा हुए थे, पैदा होते ही हम मुसलमान थे, क्योंकि अल्लाह से हम अहद करके आए थे कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अल्लाह ताला बार बार ये हमसे सवाल किए कि अलस्तु बिरब्बिकुम, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो हमने कहा, हम सब ने कहा, कौलू, कौला भी नहीं, मैंने कहा भी नहीं, हम सब ने कहा, कौलू बला शहीदना, हमने गवाही दी थी कि अल्लाह तू ही हमारा रब है। तो इस अहद को याद दिलाने के लिए हमेशा अल्लाह ताला ने रसूलों को भेजा है, किसी को किताब देकर भेजा तो किसी को पैगाम देकर भेजा। तो इसी तरह ताला ने ये अहद को, सिर्फ एक ही अहद, यानी कि मैं तेरा रब हूँ, यानी कि अल्लाह ही हमारा रब है, ये बात को याद दिलाने के लिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 नबियों को भेजा था। 1,24,000 अम्बिया इकराम इस दुनिया में मबरूज फरमाए थे, सिर्फ इस वजह से कि ये याद दहानी की जाए कि अल्लाह ही हमारा रब है। सिर्फ इसी बात की दावत, देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 30 साल तक मक्के में सिर्फ तौहीद की दावत दी। रिसालत तो बाद में, नमाजें बाद में, रोजा बाद में। मैंने आपको बताया था इससे पहले के दर्स में भी कि अल्लाह के रसूल सबसे पहले जिस चीज की दावत, और तमाम अंबिया की दावत, सबकी दावत का लुब्बे लुबाब बस यही था कि अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना करो। सूरह आराफ में बहुत बार ये आयतें रिपीट रिपीट आई है, अन इब्दुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, अन इब्दुल्लाह अन इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहि गैरी, यानी तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा किसी की इबादत ना करो। नूह अलैहिस्सलाम, हूद अलैहिस्सलाम, सालेह अलैहिस्सलाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब ने अपने कौम से बस यही बात को रिपीट किया कि इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहि गैर, यानी तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा किसी की इबादत मत करो, उसके अलावा किसी की पूजा मत करो। ये अहद को याद दिलाने के लिए सारे अंबिया आते गए। तो 1,24,000 अंबिया का सिलसिला चलता गया, तो उसी में एक आखिरी नबी जो खातिमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो आए। और फिर इस तरह उन्होंने इसी की दावत दी कि अल्लाह एक है, उसी की इबादत करो। यानी सिर्फ मैं इसलिए भेजा गया हूँ कि ये बात का ऐलान करूँ कि अल्लाह एक है। तो अल्लाह के रसूल की रिसालत का मतलब भी यही था। देखिए अल्लाह ताला खुद कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वलक़द अरसलना रुसुलन मिन क़ब्लिक मिनहुम क़ससना अलैकुम व मिनहुम मन लम नक़ुस्सुस अलैका, यकीनन हमने आपसे पहले बहुत से रसूलों को मबऊस किया, जिनमें से बास का तज़किरा हमने आपके सामने किया और बास का नहीं किया। 1,24,000 की गिनती तो हमें मालूम है, लेकिन उससे भी ज्यादा बताया जाता है, उससे और कम भी, उससे और ज्यादा भी बताया जाता है कि और भी आए थे जिनका जिक्र हमने आपके सामने नहीं किया। तो जिस तरह इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, नूह, दाऊद, सुलेमान, यूसुफ अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, हारून, सब की दावत, हत्ता कि इस्माइल अलैहिस्सलाम, सब नबियां और रसूल की दावत सिर्फ यही थी, अपनी कौम को, शोएब अलैहिस्सलाम, सोलेह अलैहिस्सलाम, हर कोई बस यही समझाते कि अल्लाह की इबादत करो। हर किसी की कौम में एक था कि किसी ने गाय को बछड़ा बना लिया, किसी ने बुत की पूजा कर ली, किसी ने पहाड़ को बना लिया, किसी ने सूरज की, किसी ने चांद की, किसी ने तारों की,
हर कौम में किसी ना किसी ने किसी की पूजा करनी शुरू कर दी। तब अल्लाह ताला ने ऐसा किया कि नबियों को मबऊस फरमाया। तो बनी इसराइल में भी उन्होंने अब अल्लाह के साथ बेटा ठहरा लिया था किसी को, इसी तरह उज़ैर अलैहिस्सलाम को बेटा ठहरा लिया था। तो हर किसी ने ये गुनाह किया था। अल्लाह ताला ने इस गुनाह से बचने के लिए अंबिया को भेजा। तो देखिए ये इतनी कॉमन बात नहीं है कि 1,24,000 लोग आके आपको इसके बारे में बोल के जाएं और फिर भी आप इसको लाइट लें कि ये एक कॉमन चीज है कि हाँ ला इलाहा इल्लल्लाह ही है, पहला ही कलमा है, अव्वल कलिमा तय्यब ही है। इस तरह आप इसको हल्के में नहीं ले सकते। क्योंकि अगर एक बार एक बात आप कोई इंसान से सुने तो हाँ ठीक है, दूसरी बार ठीक है, तीसरी बार ठीक, लेकिन ज्यादा से ज्यादा अगर आप उसके बारे में सुनते रहे, आपको कुरान में उसका इल्म ज्यादा से ज्यादा हो, तो फिर उसकी बासपुर्स भी बहुत ज्यादा होगी। क्योंकि जो चीज जितने बार बताई जाती उसके बारे में उतने ही ज्यादा सवालात किए जाते। तो फिर देखिए अल्लाह ताला ने खुद कहा कि वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूहिया, हमने तुम में एक रसूल भेजा था, हमने उसको वही की थी सिर्फ इसलिए कि ये बताएं, लोगों को इल्म दे। लोगों को इल्म दे किस बात का? कि फरमा दीजिए कि सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करो। क्योंकि देखिए अल्लाह ताला ने खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने का मतलब बताया, कुल सुब्हान रब्बी हल कुन्तु इल्ला बशरन रसूला। मैं अल्लाह अल्लाह ताला ने कहा कि फरमा दीजिए पाक है मेरा रब, मैं तो सिर्फ एक रसूल बनाकर भेजा गया इंसान हूँ। यानी देखिए कि कोई ये ना करे कि इबादतों में गुलू करके कि उनका मकाम व मर्तबा ज्यादा कर दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, एक बशर है, एक आम इंसान है। जिस तरह तुम भी बाजारों में खाते पीते चलते इंसान हो, वो भी वैसा ही है कि उसको भी इबादत में मकाम व मर्तबा ज्यादा ना दे दी जाए। हाँ अलबत्ता तुम्हें जिस तरह जिसको फॉलो करना है, जिसको फॉलो करना है, जिसकी इत्तिबा और इताअत करनी है, वो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम अंबिया में हमें जिसको हमारा रसूल मानना है वो है रस, जिसको हमारा उसवा मानना है वो है हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल है। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है। तो हमें हमारा रोल मॉडल जिसको बनाना है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। देखिए अग- जिस तरह अल्लाह के 99 नाम अगर याद कर ले तो अल्लाह ताला के 99 नाम याद करने पे जो सवाब है कि अल्लाह ताला उसको जन्नत देंगे, तो इसी तरह अगर आप अल्लाह के रसूल का नाम याद कर लेंगे तो ये भी आपके लिए कुछ नसीबी की बात होगी कि हम जिसके चाहने वाले। क्योंकि हदीस में खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी व कान मई फिल जन्नह, जिसने मुझसे मोहब्बत की वो मेरे, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की वो मेरे साथ होगा। तो अगर आपको किसी का साथ चाहिए तो आप उसको फॉलो तो करेंगे ही, उसका नाम वगैरह सब याद तो रखेंगे ही। तो देखिए एक काम आप ये भी करें कि 99 नाम तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारों को याद है, अल्लाह के 99 नाम बहुत अच्छी बात है कि याद है। इसके साथ आपको ये भी करना है कि अल्लाह के रसूल का नसबनामा भी अच्छे से याद कर ले। क्योंकि देखिए क़यामत के दिन जो नबी हमारी शिफाअत करेंगे और उसका ही नाम हमें ना मालूम हो तो कितनी शर्मिंदगी की बात है। तो हम कोशिश ये करें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसबनामा याद करें। जिस तरह मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन अब्द हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसै बिन किलाब बिन मुर्रा बिन कआब बिन लुई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नज़र बिन किनाना बिन मुदरिका बिन इलियास बिन नज़र बिन माद बिन अदनान। तो यहाँ तक जो अदनान है इस सिलसिला अल्लाह के रसूल के नसब नामे का तमाम उलमा का इत्तेफाक है कि इसमें किसी की गड़बड़ी नहीं है, यानी ये सब के नाम सही है। इसके बाद जो शिजरा होता है उसमें थोड़ा सा वो है। तो आप यहाँ तक तो अल्लाह के रसूल का नाम याद कर लीजिए। क्योंकि देखिए अगर हम हमारे घर में ही एक ले लीजिए कि अम्मी अब्बू का नाम हो, उनकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह हो, तो हम किस तरह याद रखते हैं? क्योंकि एक हमें खुशी होती है कि वो हमारे चाहने वाले हैं, हमें देखने वाले, हमारे साथ रहने वाले, उठने बैठने वाले। अब क़यामत के दिन हमें जिसके साथ रहना है, जिसके साथ उठना बैठना हमें ये नसीब होगा कि अल्लाह के रसूल हमारी शिफाअत करेंगे, जिस तरह हमें उनके साथ जन्नत का घर मिलेगा, जिस तरह हमारे जहन और गुमान है कि हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सोहबत नसीब हो क़यामत के दिन, तो हमें फिर ये कोशिश भी करनी चाहिए कि हम उनका नाम पूरा याद रखें, उनकी सुन्नतें पूरी करें।
تو نام کو اچھے سے یاد کرنے کی آپ کوشش کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ سوال دوبارہ میں آپ سے کروں کہ اللہ کے رسول کا نسب نامہ کیا تھا. ہاں، ہو سکا تو محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن عبد ہاشم بن مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ. اس طرح آپ تھوڑا تو بھی کیوں نہ ہو نام یاد کرنے کی کوشش کریں. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں صرف اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ اخلاق کو پورا کروں. اتر میں صرف اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ اخلاق کو پورا کروں، یعنی مجھے صرف اس وجہ سے بھیجا گیا ہے کہ اخلاق پہ زور دوں. تو ہمیں اپنے اخلاق کو بھی اس سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ ہمیں اپنے اخلاق کو بھی درست کرنا چاہیے. کیونکہ جس طرح ہم کلمے میں گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور پھر ہم نے سب کا ریجیکٹ کر دیا، تو یہاں پہ جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اللہ کے رسول ہے، اور وہ رسول کا ایم مقصد کیا تھا کہ ان کے اخلاق کو پورا کرنا، تو ہم اس کو پورا کریں کہ اپنے اخلاق کو اچھے رکھیں. دیکھیے اس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا جاتا. حضرت عائشہ سے کسی نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول کیسے تھے، تو حضرت عائشہ نے کیا فرمایا، کان خلقہ القرآن، یعنی آپ نے قرآن نہیں پڑھا، جتنا قرآن میں ہے سب آپ کے پاس تھا. تو آپ کوشش یہ کریں کہ جتنی جتنی باتیں آپ کو معلوم ہو اخلاق کے بارے میں، آپ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، انما بعثتم لأتمم مکارم صالحا اخلاق، مجھے صرف اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا. تو جس طرح ہم گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہے، تو رسولوں کے جس طرح اخلاق ہوتے ہیں ہمیں بھی اپنے اخلاق اس طرح بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. کیونکہ جس کے اخلاق جتنے زیادہ ہوں گے، وہ قیامت میں اس کے ترازو کے وزن میں سب سے زیادہ تولا جائے گا. دیکھیے شرک کے بارے میں جو میں نے آپ سے بتایا تھا کہ 2 قسمیں وغیرہ ہے، توحید کی 3 قسمیں وغیرہ ہیں، تو شرک کے بارے میں بھی بہت ساری باتیں ہیں جو کامن اور چھوٹی چھوٹی ہیں، جس کا جاننا ہر کسی کے لیے بہت ضروری ہے. دیکھیے انسان یہ سمجھتا کہ شرک صرف یہی ہے کہ کسی اور کے سامنے گردن نہیں جھکنا، یہی شرک سمجھتے. ہر کسی سے پوچھے کامن شرک کیا ہے، تو ہماری گردن اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے نہیں جھکنا. تو یہ شرک ہو جاتا اگر ہم کسی اور کے سامنے گردن جھکا لیے تو اسی طرح اور بھی شرک ہے جو بتائے جاتے کہ احادیث میں کہ بہت سارے شرک ہے جسے ہم کامن سمجھتے، یعنی یہ شرک نہیں سمجھتے. اس طرح اللہ کے رسول نے بتایا کہ نماز جو شرک خفی تھی، اس کے بارے میں بتایا کہ یہ شرک خفی ہے، اس طرح کی نماز پڑھنے سے گریز کرنا چاہیے. تو اس کے بارے میں بتایا جاتا. دیکھیے اور بھی دوسرے شرک ہے جسے ہم بہت ہلکے میں لے لیتے ہیں. دیکھیے رفع بلا کے لیے کسی چیز کا لٹکانا، یعنی یہ کہ مصیبتوں کے لیے کسی چیز کا دور کرنے کے لیے کسی چیز کو لٹکا لینا. دفع مصائب یعنی کسی مصائب کو دور کرنے کے لیے کچھ چیزوں کا کر لینا، تو یہ کیا ہے، یہ بھی شرک ہے. اس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تعلق تمیمتا فلا اتم اللہ لہ، جس نے یعنی بیماری سے تحفظ کے لیے کوئی تمیمہ لٹکایا تو کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی پورا نہیں کرے گا. یعنی آپ اس کو ہلکے میں نہ لے کے، یہ شرک نہیں ہے، یہ بھی شرک ہے. دیکھیے بہت ساری اس کے علاوہ بھی اور دیگر ساری چیزیں ہیں. یعنی کسی پتھر اور درخت وغیرہ کو متبرک سمجھ لینا، یعنی میں نے پہلے ہی بتایا تھا آپ کو کہ ان کی وجہ سے ایسا ہوا، اگر انہوں اتنی اسپیڈ گاڑی نہیں چلاتے تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا اور وہ نہیں مرتے، ایسا کہنا یہ بھی شرک ہے. یعنی کہ کسی کلمے میں اللہ کا آ جانا، اگر ایسا اللہ یہ شیطان کا کلمہ ہے کہ اگر یہ آ جائے، اگر ایسا نہیں ہوتا ویسا، تو یہ شیطان کا کلمہ ہے. اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اگر یہ کسی کلمے میں آ گیا تو کیا ہے، وہ بھی شرک ہے. اور ہمیں اللہ وغیرہ کے کلموں سے استعمال سے پرہیز کریں، یعنی ایسا نہیں تو ایسا ہوتا. میں پہلے بتائی تھی کہ ان کی وجہ سے ایسا ہوا، انہوں کرے تو ایسا ہوا. یہ عقیدہ رکھنا جو ہے بہت بری بات ہے. کیونکہ گناہوں میں ہم گناہ تو جانتے ہیں لیکن وہ گناہ نہیں جانتے جو چھوٹے ہو. تو دیکھیے جس طرح حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا کہ کسی درخت اور پتھر کا متبرک سمجھنا کیا ہے،
गुनाह है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया इन यअलमु अन्नका हजरुन ला तनफउ व ला तज़ुर, कोई पत्थर जो है फायदा देने वाला नहीं है और कोई पत्थर जो है नुकसान पहुंचाने वाला नहीं है। तो जिस तरह नगीने वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है कि ये मुतबर्रिक है या फिर इससे फायदा होगा, तो ये जो आपका जहन बना हुआ है इसके बारे में अल्लाह के रसूल ने वाज़ेह फरमा दिया कि कोई पत्थर नफा और नुकसान का मालिक नहीं है। और फिर और दूसरी चीजें जो ये देखी जाती कि दरख्त वगैरह के इनको मुतबर्रिक समझा जाता है कि ये मुतबर्रिक है, तो उसके बारे में भी अल्लाह के रसूल ने बताया तुमसे पहली उम्मतों पर भी ये तरीका था कि वो दरख्त को मुतबर्रिक समझ लिया करते थे, यानी वो दरख्त की भी पूजा करने लगे, यानी उसकी भी पूजा होने लगी। जाते अनवात एक शजर था, यानी एक बेरी का दरख्त था, तो वहां पे से अल्लाह के रसूल का गुजर हुआ, तो फरमाया कि ये ऐसा दरख्त है जिससे हमसे पहले वाले लोग इसकी पूजा करते थे, यानी उसको मुतबर्रिक समझते थे। तो ये क्या है, किसी चीज को मुतबर्रिक समझना भी शिर्क है। आप किसी चीज को मुतबर्रिक ना समझे कि ये मुतबर्रिक है, कोई चीज बरकत देने वाली, देखिए अल्लाह के कलिमात के अलावा कोई चीज मुतबर्रिक नहीं होती। यानी अगर आपने बाबरकत कलिमात जो सुबह और शाम के अज़कार में होते हैं वो आपने पढ़े, तो वो मुतबर्रिक है आपके लिए। और बताया जाता है कि ईमान और इखलास, ईमान को बढ़ाने के लिए, ईमान को मुतबर्रिक और बाबरकत हमारे ईमान को इजाफा पहुंचाने के लिए जो चीजें हैं, इखलास नियत, मोहब्बत करना, अखलाक हसना से पेश आना, अपने अखलाक को दुरुस्त रखना, ये सारी चीजें जो है अपने ईमान और अमल में इजाफा करने वाली चीजें हैं। और हम जो चीजों को समझते हैं कि ये मुतबर्रिक है वो मुतबर्रिक है, तो ऐसा नहीं है। बल्कि जो चीजें मुतबर्रिक है, जो चीजें हमारे लिए फायदेमंद है, वो है ईमान, इखलास, नियत, सदका, ज़कात, ये सारी चीजें जो है इससे बरकत वाली है। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम्हारे लिए सुबह के कामों में बरकत रख दी गई है। अगर आपको बरकत ढूंढनी है तो सुबह फज्र के बाद से ढूंढना शुरू करिए, फज्र के बाद जल्दी उठ जाइए, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने खुद दुआ की थी कि अल्लाह मेरी उम्मत के लिए सुबह के कामों में बरकत अता फरमा। तो सुबह के कामों में बरकत है, आप सुबह के काम सोने के बजाय जल्दी जाग कर लिया कीजिए। दूसरी जो चीजें आप मुतबर्रिक समझ रहे हैं वो नहीं है, हदीस में जो बताई गई है बूरिक फिस सुबह, सुबह के कामों में बरकत है। तो आप वो कोशिश करें कि सुबह के कामों से बरकत मांगने की कोशिश करें। और फिर देखिए मैंने इससे पहले भी बताया था कि गैरुल्लाह के लिए जानवर ज़बह करना भी शिर्क है, लेकिन हम नहीं समझते। यानी कि किसी और के नाम से जानवर कट जा रहा है और आपको पता भी नहीं चल रहा, आप खा पी ले रहे हैं, तो ये भी शिर्क है। तो गैरुल्लाह के लिए जानवर ज़बह करने के बारे में हदीस में क्या है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लान अल्लाहु मन ज़बिहा बिगैरिल्लाह, जिसने अल्लाह के अलावा ज़बह किया उस पे लानत है, यानी धुतकार है अल्लाह की। तो लानत है उस पे अल्लाह की और धुतकार है। और फिर किसी गैर से फरियाद करना, किसी गैर से पुकार लगवाना, यानी किसी गैर को पुकारना, ये भी क्या है, एक शिर्क है। ये एक ऐसे शिर्क है जिसे हम कॉमन समझते हैं, नहीं ये शिर्क नहीं है। जानवर भी ज़बह हो जा रहा है, आप किसी चीज को मुतबर्रिक भी समझ ले रहे हैं, आप बीमारी के वास्ते किसी चीज को यूज भी कर ले रहे हैं कि ये कम हो जाएंगी, या फिर कोई मुसीबत टलने के वास्ते आप कुछ भी फॉलो कर ले रहे हैं कि ये ऐसा है, तो ये ऐसा नहीं है। बल्कि सिर्फ कुरान और हदीस की रोशनी में जो बताया गया, एक बस वही है जो सही है, उसके अलावा जो दूसरी चीजें हम फॉलो करेंगे वो गलत होगी। तो देखिए गैरुल्लाह के लिए फरियाद करना, पुकारना, यानी किसी और को पुकारना, तो वो भी क्या है, शिर्क है। क्योंकि खुद अल्लाह ताला का इरशाद है व इन तदउ मिन दुनिल्लाहि मा यमलिकूना मिन कत्मीर, तुम जिसको अल्लाह के अलावा पुकारते हो वो खजूर की गुठली के छिलका जो होता है उसके ऊपर परत जो होती है सफेद कलर की खजूर की गुठली के ऊपर, उसके बराबर भी अख्तियार नहीं रखती। कितनी हल्की मिसाल अल्लाह ने लोग के वास्ते देके बयान की कि ये तक वो काम नहीं है, यानी इतनी हल्की मिसाल अल्लाह ताला ने, मिन कितमीर, कितमीर उस चीज को कहा जाता है जो बहुत बारीक हल्की, यानी कि ऐसा मसलने से रेजा रेजा हो जाए, तो यानी वो ऐसा है हमारी नजर में, यानी अल्लाह की नजर में वो ऐसा है जो तुम काम कर रहे हैं, तो किसी और को पुकारना भी ऐसा है। तो ये सारी चीजों से परहेज करना है, यानी आप शिर्क तो कर, आप यानी तौहीद पे तो है कि आपका अकीदा है कि आप अल्लाह को एक मान रहे हैं, आप अल्लाह को माबूद बरहक मान रहे हैं, ये आपका अकीदा है, लेकिन आप उसके साथ बचेंगे नहीं, तब फिर कैसा होगा। यानी आप पुश की जगह आप बोलेंगे कि मैं दरवाजा खोलने की जगह बंद करूंगी, बंद करने की जगह खोलूंगी, तो फिर ऐसा नहीं होगा। आपको जो काम जब करना है आप जब ही करना। तो आप ये सोचिए कि आप जिस तरह इस बात कर रहे हैं, यानी
मान रहे हैं कि अल्लाह एक है, तो फिर सारी चीज़ों को रिजेक्ट भी करना है। ये छोटी छोटी चीज़ें जो हम यानी कॉमन समझते हैं कि ये शिर्क नहीं है, तो ये शिर्क है। देखिए तौहीद की इतनी फजीलत है, इसके बारे में बताया जाता है कि इससे सारे गुनाह मिटा दिए जाते हैं। यानी कि तौहीद से जो है इंसान के सारे गुनाह मिटा दिए जाते हैं, अगरचे कि उसने कितने ही गुनाह किए हो इससे पहले। क्योंकि अल्लाह ताला का खुद इरशाद है, जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अपने ईमान को जुल्म और शिर्क से आलूदा नहीं किया, उनके लिए अमन है और वही राह रास्त है। अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अम्न वहुम मुहतदून, और उनके लिए हिदायत। तो देखिए इससे पहले जितने भी, अगर आपने गुनाह, तौहीद से पहले आपने जितने भी गुनाह किए, तो अल्लाह ताला को बता रहे हैं कि तौहीद की इतनी फजीलत है कि वो सारे गुनाहों को मिटा देता है, उससे कोई गुनाह तुम्हारा बाकी नहीं रहता। देखिए हदीस में जामे तिर्मिजी के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, या इब्न आदम लौ या इब्न आदम लौ अतैतनी बिकुराबिल अर्द खताया, अगर तुम जमीन भर के गुनाह मेरे पास लेकर आ जाओ इब्न आदम, सुम्मा लकीतनी, अगर तुम फिर मुझसे इस हाल में मिलो, ला तुश्रिक बिशैयन, कि तुमने किसी को शिर्क नहीं किया, ला अतैतुका बिकुराबिहा मगफिरतन, तो मैं तुम्हें इसके जरिए क्या करूंगा कि तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्श दूंगा, तुम्हारी मगफिरत कर दूंगा। तो शिर्क के अलावा सब माफ है। हदीस में बता दिया गया वाज़े और कुरान में भी बता दिया गया वाज़े कि शिर्क के अलावा सब माफ है। तो इन चीजों से बचना हमारे लिए जरूरी है। देखिए जो सवालात आपको कॉमन मुसलमान होने के लिए याद रखने चाहिए, वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए जिस तरह कलिमे तौहीद के बारे में आप इतना तो जान चुके हैं, बेसिक नॉलेज जो आपको हो गई उसके बारे में, कॉमन क्वेश्चंस जो छोटे मोटे सवाल होते हैं कि इंसान को याद रखने चाहिए। तो पहला सवाल आप अच्छे से याद रखें कि कलिमे का माना। कलिमे का माना क्या है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, ला माबूदुन बिहक्किन इल्लल्लाह। ये आपको अच्छे से याद रखना है। और फिर दूसरा कि कलिमे की कितनी किस्में हैं, तौहीद की कितनी किस्में हैं। तौहीद की तीन किस्में हैं, तौहीद रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा और सिफत। ये तीन किस्में आपको अच्छे से याद रहनी चाहिए। रुबूबियत यानी आप अल्लाह को रब मान रहे हैं, और इसकी दलील क्या थी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यानी आप अल्लाह को ही रब मान रहे हैं, इसके अलावा किसी को नहीं, कि सारे जहानों का पालने वाला सिर्फ एक अल्लाह को मान रही है। और दूसरा तौहीद उलूहियत, इसकी दलील क्या थी, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यानी कि हम तेरी ही इबादत कर रहे हैं और तुझी से मदद चाह रहे हैं, यानी हमारी दुआओं में नमाजों में भी सिर्फ अल्लाह ही है। ये इसकी दलील थी। और फिर तीसरी क्या थी कि तौहीद अस्मा व सिफत, अल्लाह ताला को उसके अच्छे नामों से पुकारना, उसकी सिफतों पे मुकम्मल तौर से ईमान लाना, ये तौहीद अस्मा व सिफत है। तो इसकी दलील क्या थी, लईसा कमिस्लिही शैयन, उसके जैसा कोई है ही नहीं, यानी उसके जैसा सुनने वाला, देखने वाला, खिलाने पिलाने रिस्क देने वाला, उसके जैसा कोई नहीं है। तो ये तौहीद अस्मा व सिफत है। तो पहला सवाल कलीमे का माना, दूसरा है तौहीद की किस्में, और फिर तीसरी देखिए जो मैंने आपको बताई कि हमारी पैदाइश का मकसद क्या है हमारी पैदाइश का मकसद, सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 56, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमारी पैदाइश का मकसद सिर्फ अल्लाह की इबादत है। वो ये एक चीज है जो हम समझते कि खाना पीना वगैरह है, वो तो एक अल्लाह ताला ने आर्जी तौर पे दिया है, खत्म हो जाने वाली है। लेकिन उसके अलावा जो है वो हमारा असल मकसद सिर्फ अल्लाह ही की इबादत है ये। और फिर क्या है, शिर्क क्या है, शिर्क क्या है, सबसे बड़ा जुल्म है, इन्ना शिरका लजुल्मुन अज़ीम, ये। और फिर शिर्क के बारे में जो हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या है, तो वो है कि अकबरुल कबाइर शिर्क बिल्लाह, ये वाली आपको याद रखनी है कि गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। शिर्क की कितनी किस्में हैं, ये एक सवाल, कि शिर्क की दो किस्में हैं, शिर्क अकबर, शिर्क असगर। शिर्क अकबर क्या है, अल्लाह के अलावा किसी और को साथ ठहराना, किसी और को शरीक करना, ये शिर्क अकबर है। शिर्क असगर क्या है, रियाकारी, रियाकारी। और शिर्क खफी भी है कि नमाज जिस तरह पढ़ रही हैं और पढ़ते पढ़ते नमाज को अच्छी बना दे रहे हैं आप किसी और के देखने से, तो ये शिर्क खफी है, ये भी आपको याद रखना है। और फिर देखिए कि अल्लाह ताला पर ईमान लाने का मतलब क्या है, क्या मतलब है हम अल्लाह ताला पे ईमान लाए, कि उसके वजूद, उसकी रुबूबियत, उसके उलूहियत और उसके अस्मा और सिफत पे ईमान रखना। हम अल्लाह ताला पे ईमान लाने का मतलब क्या है, हम अल्लाह ताला पे ऐसे ईमान ला लिए नहीं, उसके वजूद के अल्लाह ताला है,
اس کی ربوبیت کے وہی رب ہے، اس کی الوہیت کے وہی الہ ہے، اس کے اسماء و صفت کے اس کے ناموں جیسا بھی کوئی نہیں ہے۔ تو یہ ہے توحید پہ ایمان لانے کا مطلب جو ہمیں یاد رکھنا ہے۔ اور پھر دیکھیے دعا بھی کیا ہے، ایک عبادت ہے۔ جس طرح ہم دعا کرتے تو دعا بھی کیا ہے، ایک عبادت ہے، لیکن ہم اس کو عبادت نہیں سمجھتے دعا کو، کیونکہ خدا تعالیٰ نے کہا، میں نے دلیل بھی دی تھی، ادعونی استجب لکم، تو مجھے پکارو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ تو دعاؤں کا جواب دینے والا بھی کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو دعا بھی ایک عبادت ہے اور اس کا جواب دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے، آپ اس کو یاد رکھیں۔ اور پھر دیکھیے ایک کے اسلام کے کتنے مراتب ہے۔ اسلام کے میں نے بتایا نا کہ اسلام کے کتنے مراتب ہے، 3 ہیں۔ اسلام کے 3 مراتب ہے۔ پہلا تو یہ ہے کہ اسلام، ایمان اور احسان۔ تو بنی الاسلام علی خمس جو ہم پڑھ رہے ہیں وہی، اور باقی کے جو ایمان اور احسان ہے وہ یہی کہ اللہ تعالیٰ پہ ایمان لانا، اور احسان یہی ہے کہ کسی چیز کو اچھے طریقے سے ادا کرنا، وہ احسان ہے۔ ابھی آپ کو صرف یاد رکھنے کے لیے یہ یاد رکھنا ہے کہ اسلام کے کتنے مراتب ہے۔ اسلام کے 3 مراتب ہے، یعنی لیولز، اسلام کے کتنے لیول ہے۔ تو اسلام کے 3 لیول ہے۔ پہلا تو اسلام ہی ہے، اور دوسرا ایمان ہے، اور تیسرا احسان ہے، جو کہ حدیث جبریل میں واضح ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ حدیث جبریل اللہ کے رسول خود آئے، جبرائیل علیہ السلام اللہ کے رسول کے پاس خود آئے اور سامنے بیٹھ کے پوری معلومات حاصل کی، گھٹنے سے گھٹنا لگا کر اللہ کے رسول سے ہر سوال کیا کہ یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے، سب چیزیں مجھے بتائیے۔ تو اللہ کے رسول نے یہ 3 مراتب بتائے، پہلا اسلام بتایا، ایمان بتایا، احسان بتایا۔ تینوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے انہیں تفصیل سے بتایا، جو کہ حدیث جبریل مشہور حدیث ہے۔ تو یہ 3 مراتب آپ کو یاد رکھنی ہے، اگر حدیث یاد کر لے تو وہ بہت اچھی بات ہے۔ اور پھر دیکھیے کہ اسلام کے کتنے ارکان ہیں، 5 ہے۔ تو نماز، روزہ، کلمے کی گواہی دینا، توحید، پھر اس کے بعد نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج۔ توحید کی دلیل جو آپ کو دینی ہے وہ یہ کہ اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیری، اللہ کی عبادت کرو اور اس کے سوا کسی کو شرک نہ کرو۔ یعنی آپ کو اس بات کی بھی گواہی دینا ہے کہ اللہ کی عبادت تو کر رہے ہیں آپ، لیکن کسی اور کی بھی نہیں کر رہے ہیں، یہ دلیل بھی آپ کو دینی ہے۔ تو شہادتین کا مطلب کیا ہے؟ شہادتین کا مطلب گواہی دینا، اور گواہی ایسی ویسی بھی نہیں، سچی گواہی جو صرف معبود کے لیے ہو۔ شہادت کا مطلب یہ ہے کہ ایسی گواہی جو سچی ہو۔ شہادتین جو کہا جاتا ہے کہ 2 شہادتیں، دونوں بھی گواہیاں اور دونوں بھی ایسی ہو جو سچی ہو، اس کو شہادت کہا جاتا ہے۔ تو لا میں کیا تھا؟ نفی تھی، اور الہ میں کیا تھا؟ اس بات تھا، یعنی کہ ہاں۔ تو ہم یہ بات مان لیے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، ہم نے ریجیکٹ بھی کر دیا اور پھر ایکسپٹ بھی کر لیا کہ اللہ ہی رب ہے۔ 2 چیزیں تھی اس میں۔ اور پھر شہادت رسالت، یعنی اللہ کے رسول کی گواہی، یعنی کہ اللہ کے رسول ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو اس کی گواہی کیا تھی کہ عمر صلی اللہ کا، ہم نے ہر قوم میں ایک رسول بھیجا، تو ہم نے اس کی تصدیق کی، وہ یہ تھی۔ اور پھر دیکھیے کہ اس طرح آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں جہاں بھی قرآن میں عبادت کا ذکر کیا ہے وہاں یہ کہا ہے کہ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ، کہ تم عبادت تو کرنا ہے لیکن کس کی؟ اللہ کی۔ تمہیں عبادت تو کرنی ہے اور بچنا کس سے؟ طاغوت سے۔ تمہیں حکم دیا اللہ نے کس کا؟ کہ عبادت کا، کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنی ہے۔ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنی ہے۔ تو آپ کو توحید میں بس یاد یہ رکھنا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنی ہے۔ تو بس میں اپنے درس کا یہیں اختتام کرتی ہوں۔ یہ چھوٹی اور بیسک اور کامن چیزیں تھیں جو آپ کو یاد رکھنی ہیں، اور اللہ کے رسول کا نسب نامہ جو آپ کو یاد رکھنا ہے، یہ ساری چیزیں آپ یاد کر لیے تو بہت اچھی بات ہے، آپ ہی کے لیے آسانی ہوگی، بیسک نالج میں اضافہ ہوگا۔ کل کو آپ کی اولاد اگر آپ سے سوال کرے تو آپ اس کا جواب دے سکیں گے انشاءاللہ۔ تو آخر میں بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو متوحد بنا دے، اللہ ہم سب کو حسن خاتمہ نصیب فرما، ہمارا خاتمہ ایمان بالخیر پہ فرما۔ اور پھر اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، ہمارے بھائیوں کی مدد فرما جو شہید ہو چکے ہیں، ان کو مغفرت فرما،
اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما۔ اے اللہ ان کی ہر طرح سے مدد فرما، اور ہم سب مسلمانوں کی حفاظت فرما، ہمیں ہر چھوٹی بڑی بیماریوں سے بلاؤں سے محفوظ رکھ، اور ہمارے انسٹیٹیوٹ کو ترقی عطا فرما، اور لوگوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرنے والا بنا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرنے والا بنا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔